जिस दिन मैंने एक गरीब घराने में आंख खोली तो दादी जान बहुत रोई थी, अम्मी भी अफसरदा थी, अब्बू दीवार के साथ लगकर मुसलसल रोए जा रहे थे। तभी लेडी डॉक्टर ऑपरेशन थिएटर से बाहर आई, सबको रोता देखकर हैरानी से देखने लगी। ये सब क्यों रो रहे हैं? फिर वो दादी के पास है नरमी से सवाल किया, आप लोग क्यों रो रही हैं? बेटी की पैदाइश पर आकर जबकि ये 4 भाइयों के बाद पैदा हुई, आप खुश होंगे। क्या बेटी खुदा की नेमत नहीं होती? ये सुनकर दादी रोई। दादा जान ने आंसू साफ करते हुए धीमी आवाज में कहा, हमें इसकी किस्मत से डर लगता है डॉक्टर साहब, बेटियां बहुत प्यारी होती हैं, उनका दुख देखा नहीं जाता। किस्मत भी वही मनाता है जिसने पैदा किया होता है, उसका शुक्र हर हाल में अदा करना चाहिए, डॉक्टर ने कहा। ये कहकर डॉक्टर चली गई, मगर मेरा घर अफसरदा रहा। देर तक इस सोच में डूबा रहा कि बच्ची कैसे किस्मत पाएगी। मेरे पैदा होने पर घर का कोई फर्द खुश नहीं था, क्योंकि मैं 4 बेटों के बाद पैदा हुई थी। वक्त गुजर गया और मैं आहिस्ता आहिस्ता जवान होती गई। एक दिन ये सब बातें मेरी फूफी ने मुझे बताई। मेरी फूफी मेरे रिश्ते की तलाश में बहुत परेशान रहती थी। उनका अपना कोई बेटा या बेटी नहीं थी, वो बेऔलाद थी, मगर उन्होंने मुझे हमेशा अपनी सगी औलाद की तरह पाला था। वो चाहती थी कि मेरा रिश्ता किसी अमीर घराने में हो। वो कहती थी कि मोमना, तुम इतनी खूबसूरत हो, किसी आम घर में नहीं तुम्हें जाने देंगे। हम इसके लिए कोई अच्छा घर देखेंगे जहाँ ये रानी बने, जहाँ ये सुख चैन से रहे और जिंदगी भर खुशियाँ पाए। मेरे लिए कई रिश्ते आए, मगर सफ़ेद पोश घरानों से फूफी ने एक भी रिश्ता कबूल ना किया। जिद पर रही। आखिरकार उन्होंने एक रिश्ता कराने वाली को पैसे दे दिए और कहा, किसी अमीर घराने का रिश्ता ढूंढ कर लाओ। फौरन वो मेरे कॉलेज का आखिरी दिन था, शदीद गर्मी पड़ रही थी। बस स्टॉप से घर आते हुए मेरा बदन पसीने में डूब रहा था, चेहरा अंगारे की तरह सुर्ख हो रहा था, सांसें तेज चल रही थी। घर आकर मैंने किताबें मेज पर रखी और पानी पिया। कूलर की तरफ गई तो सामने कमरे से आवाज़ें आई। मेरे कदम वहीं रुक गए, क्योंकि आवाज़ कुछ मायूस लगी। मैं समझ गई कि शायद कोई मेहमान हमारे घर आए हैं। तभी अम्मी आई और कहा, बेटी मैं तेरा इंतज़ार कर रही थी, जल्दी हाथ मुंह धो और कपड़े बदलो, मेकअप भी। मैंने फौरन उनकी बात मान ली और तैयार हो गई। जब कमरे में गई तो अजनबी औरतें बैठी थी। वो दोनों मुझे गौर से देख रही थी, नजरें भी अजीब थी। एक औरत ने मुझे पास बुलाया और प्यार से देखा। मैं फौरन समझ गई ये लोग मेरा रिश्ता देखने आए हैं। कुछ देर बैठकर मैं खामोशी से अपने कमरे में आ गई, लेकिन बाहर से आवाज़ आ रही थी, हमें घर बार नहीं चाहिए, हमें तो बस लड़की पसंद आ गई है, बहुत खूबसूरत है। फूफी की खुशी दिखनी थी, उनकी आंखें चमक रही थीं। उनकी बरसों की दुआ शायद आज कबूल होती नजर आई। कुछ ही दिनों बाद शादी की तारीख भी तय हो गई। लड़के वालों ने साफ कहा कि हमें जहेज बिल्कुल नहीं चाहिए, बस हमें अपने लड़के के लिए खूबसूरत लड़की चाहिए थी। ये बात सुनकर मेरा दिल ज़रा सा घबरा गया अंदर से, क्योंकि मैं अपने घर वालों से जुदा होने वाली थी। अब जल्दी जल्दी शादी की तैयारियां शुरू हो गई। दोनों तरफ से आखिर वो दिन आ गया जब वालिद ने सादा निकाह कराया। मैं चंद कदम सहेलियों के साथ चलकर डोली में बैठी। माँ की आंखें नम थी। अब्बू ने सर पर हाथ रखा। उस लम्हे दिल पर बिजली सी गिरी। मैं कहाँ जा रही हूँ? आंसू रुमाल में छुपा कर खामोशी से बैठी रही। नई नवेली दुल्हन के कुछ ख्वाब होते हैं दिल में, मगर हाशर की दुल्हन बनकर मैं हर ख्वाब हार गई। मैं हकीकत पसंद लड़की थी, फजूल रस्मों से हमेशा बेजारी रही, लेकिन ये मेरा हक था कि दूल्हा मेरा इस्तकबाल करता। सुहाग रात वो मुझसे एक लफ्ज़ भी बोले बगैर सो गया। अगली रातों में यही सर्द रवैया देखकर दिल उदास हुआ। मैं सोचती रही शायद मुझे ज़बरदस्ती उसके पल्ले बांध दिया गया, इसलिए वो मुझे बोझ और मुसीबत समझ बैठे हैं। ये सोच सोच कर मैं अंदर अंदर टूटती चली गई। तबीयत परेशान रहने से सेहत पर भी गहरा असर पड़ा, हत्ता कि मुझे बुखार हो गया और कमज़ोरी बढ़ गई। बुखार में मुबतला होते ही सब लोगों का रवैया बदल गया। कोई मेरे करीब ना आया, ना किसी ने हाल पूछा। नंदों बाबजों का बुरा सलूक पहले ही हद से ज़्यादा था। उन्होंने मेरी तरफ देखना भी गुबारा न किया। तीमारदारी तो दूर, किसी ने पानी तक ला कर न दिया। मैं बुखार में खुद उठकर पानी पीती और सिसकती रहती। मैं हैरान थी कि मोमना के इन पत्थर दिल लोगों में आ गई। मैंने किसी से बुराई नहीं की, न झगड़ा किया, फिर भी ये सब लोग मुझसे इतने बदजन क्यों हैं? एक हफ्ता बिस्तर पर पड़ी रही तो ताने मिलने लगे कि खाना तो सब तैयार है, काम क्यों नहीं करती। मैंने दुआ की, अल्लाह मुझे सेहत दे दे ताकि उठकर काम करूं और इन सब का दिल जीत सकूं। किसी ने दुआ तक न ला कर दी। कुछ दिन बाद मैं खुद ही आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो गई। नौकर मौजूद थे, मगर मुझे काम करते देखना ज़रूरी था।
میں کچن میں لگی تو سب کو جیسے سکون مل گیا۔ ایک رات میں نے حاشر سے گھر والوں کا شکوہ کیا کہ بیماری میں کسی نے دعا تک نہ لا کر دی۔ اس نے سرد لہجے میں کہا، تم غریب لوگ حساس ہوتے ہو، بیمار سے دور رہنا چاہیے تاکہ دوسروں کو نہ لگے، پڑھی لکھی ہو پھر بھی تمہاری جہالت ختم نہیں ہوئی۔ اگلے دن اس نے تانا دیا، ہلکا بخار ہی تو تھا، کام کاج کیوں چھوڑ دیا؟ یہ سن کر دل ٹوٹ گیا۔ تب سمجھ آئی یہ سب امتیاز میری حیثیت کی وجہ سے، میں ان کی کلاس سے نہیں تھی اس لیے حقیر ٹھہری۔ اس موڑ پر احساس ہوا کہ امیر گھر کی بہو بننا غلطی، میرا دل کٹ کر رہ گیا، مگر بولنا اب فضول تھا۔ پڑوسی دیکھنے آتے تو کہتے جہیز میں کچھ نہ لائی، میں خاموش رہتی کیونکہ سچ بولنے کی ہمت نہ تھی۔ دن عجیب انداز میں گزرنے لگے، اداسی چھا گئی۔ دن بھر کچن میں نت نئے کھانے بناتی رہتی تھی مگر کوئی خوش نہ ہوتا، الٹا مجھے تانے ہی ملتے، یہ کیوں بنایا، وہ کیوں نہیں، یہ دیسی کھانے کون کھاتا ہے؟ چاروں نندیں میرے نقص نکالنے میں لگی رہتی۔ کوئی عورت دلہن دیکھنے آتی تو وہ شروع ہو جاتی کہ کوئی ڈنگ نہیں، ماں نے تمیز نہیں سکھائی۔ میں چپ چاپ سب سنتی رہتی اور آنسو پی جاتی۔ جب شریک زندگی ہی ساتھ نہ دے تو شکایت کس سے؟ 2 مہینوں میں غم سے آدھی رہ گئی۔ اندر سے یہ غم سب سے بڑا تھا کہ میں قصوروار نہ تھی، نہ بدتمیز نہ بے ایمان، پھر سب کیوں ہو رہا ہے؟ جب میکے گئی تو سب نے حیران ہو کر پوچھا کہ شہزادی کی طرح رہ رہی ہوگی۔ نوکر آگے پیچھے، میں کوئی جواب نہ دے سکی۔ میری زندگی کولا بن چکی تھی۔ میں نے راتوں کو مطالعہ شروع کر دیا مگر یہ بھی میرا عیب بنا دیا گیا۔ حاشر اکثر آدھی رات کو گھر لوٹتے تھے، مجھے نیند نہ آتی، تنہائی مزید ستاتی رہتی۔ شادی سے پہلے زندگی سکون سے گزری تھی مگر دعویٰ کرتی تھی کہ ہر حال میں صبر کر لوں گی، مگر یہاں آ کر صبر کی طاقت بھی ختم ہو گئی۔ میری اداسی بھی میرے لیے ایک نیا عیب بن گئی کہ نئی دلہن نے گھر میں نحوست پھیلا دی ہے۔ پھوپھو کہتی تھی انسان اپنی قسمت خود بناتا ہے۔ آج مان گئی یہ سب میری لکھی قسمت تھی۔ اچھے کپڑے پہن لیتی تو تانے ملتے تھے۔ ایک دن شام گہری ہو رہی تھی، حاشر باہر سے آئے، وہ بنا کھانا کھائے سیدھے بستر پر لیٹ گئے۔ خاموش میں ان کے پاس گئی اور نرمی سے طبیعت پوچھی، انہوں نے کوئی جواب نہ دیا۔ میں وہیں بیٹھ گئی، آہستہ آہستہ میں ان کا سر دبانے لگی۔ محبت سے اچانک انہوں نے مجھے زور سے دھکا دے دیا، میں نیچے گر پڑی، دل جیسے ٹوٹ کر بکھر گیا۔ وہ غصے سے بولے، کیا میں کنیز خرید کر لایا ہوں؟ الفاظ پگھلے شیشے کی طرح کانوں میں اتر گئے۔ میں اٹھ کر بیٹھ گئی، آنکھوں میں آنسو جم گئے تھے۔ بولے، ہماری سوسائٹی میں تم جیسی بیوی نہیں ہے۔ میں روتے ہوئے بولی، آخر میرا قصور کیا ہے؟ انہوں نے آنکھیں دکھا کر کہا، تم کسی کو خوش نہیں رکھ سکتی، نہ شوہر کو خوش رکھنا آتا ہے نہ کسی اور کو۔ میں نے کہا، میں سب کو خوش رکھنا چاہتی ہوں مگر آپ کے گھر میں کوئی مجھ سے راضی نہیں ہے، آخر میں کیا کروں؟ یہ سوال لبوں پر آ گیا۔ انہوں نے کہا، خوش مت کرو، بس ہماری جان چھوڑ دو۔ میں کہاں جاؤں، مجھے کچھ سمجھ نہیں آیا۔ میں نے سوچا یہ احساس سے کمتری کا شکار ہے یا مجھے پہچان ہی نہیں سکا۔ آج تک جیسے جیسے میں صبر کرتی گئی ظلم بڑھتا گیا، میری زندگی آہستہ آہستہ جیرن بنتی چلی گئی، میں جیسے زندہ لاش بن کر سانس لیتی رہی۔ ایک دن حسب معمول وہ مجھ پر چیخ رہے تھے، اسی وقت میری امی اچانک وہاں آ گئیں۔ ساس نے امی کو بٹھا لیا اور عیب گنوانے لگی، کہنے لگی، میں اس دن کو کوستی ہوں ہمیشہ جب مومنہ کا رشتہ ہم نے قبول کیا تھا۔ امی کو بھی برا بھلا کہا بے دردی سے کہ تم نے بیٹی کو کچھ سکھایا ہی نہیں، یہ شوہر کو خوش کیسے رکھ سکتی ہے، نہ ہمیں عزت دیتی ہے نہ شوہر کو۔ معاملہ بگڑ گیا، شدید تلخی بڑھی۔ ہاشم نے امی کو بھی برا بھلا کہنا شروع کر دیا۔ امی نے کہا، وہ مزید یہاں بے عزتی مت کرو۔ ہاشم نے کہا، تم دونوں اس گھر سے نکل جاؤ۔ تب میں برداشت نہ کر سکی، اٹھ کھڑی ہوئی اور میں نے امی کا ہاتھ پکڑا اور گھر چھوڑ دیا۔ اب بات چھپ نہ سکی، ابو اور بھائیوں کو خبر ہوئی، وہ غصے میں آ گئے، لڑنے پر آمادہ ہو گئے۔ میں نے بڑی مشکل سے سب کو روک لیا، مجھے امید تھی کہ حاشر مجھے لینے آ جائیں گے مگر ایسا نہ ہوا، بلکہ انہوں نے الزام لگا دیا۔ انہوں نے خط بھیجا کہ میں چوری کر کے لے گئی۔ خط پڑھ کر ابو غصے سے کانپ اٹھے، شدید۔ بھائی لڑائی پر تیار تھے مگر میں نے روک لیا۔
अब दोनों घरों के दरमियान मुकदमा शुरू हो गया। अपने वालिदैन की परेशानी देखकर दिल टूट गया। मैं सोचती है काश मैं पैदा ही ना होती। मुकदमा काफ़ी अरसे चला, हालात मज़ीद ख़राब हुए, गरीबी और परेशानी हमारे घर पर छा गई। कुछ शरीफ लोगों ने अब्बू की मदद की, सच सामने आया, इल्ज़ाम झूठा निकला, हाशिर पर जुर्माना आयद हुआ। अदालत ने मुकदमे का खर्च भी उसी पर डाला। अब्बू ने खुला का मुकदमा दायर कर दिया। आखिरकार मेरा वहाँ जाना मुमकिन न रहा। खौफ बाकी था। आशिर बदला लेने के लिए मूड में दिखाई देता था। माली हालात मज़ीद ख़राब हुए तो मैंने मुलाजमत करने का फ़ैसला कर लिया। आखिरकार मुझे मुलाजमत मिल गई। आहिस्ता आहिस्ता गुर्बत के साए घर से छट गए। हम निस्बतन सुकून की ज़िंदगी गुजारने लगे। दोबारा मैं शुक्र अदा करती कि अल्लाह ने सहारा दिया। एक दिन दफ्तर में काम के दौरान वो आ गया। वो शर्मिंदा खड़ा था, नज़रें झुकाए हुए। उसने कहा, मोमना नौकरी छोड़ दो प्लीज़, लोग मेरा मजाक उड़ाते हैं, मेरी बेइज्जती ना करवाओ। मैंने कहा, उस दिन तुम्हें दुनिया याद ना आई जब तुमने मुझे अदालत में घसीटा था, मुझ पर चोरी का इल्ज़ाम लगाकर रुसवा किया। एक दिन भी तुम्हें ये ख्याल ना आया कि जब तुमने अपनी माँ बहनों को गवाह बनाया। मैं भीख नहीं मांग रही, इज्जत की नौकरी है। मैं बाजार में नाच नहीं रही। याद रखो, आज तुम किस हक से मुझे रोकने आए हो। मुझे और मेरी माँ को घर से निकाला गया। तुम मुझे लेने नहीं आए बल्कि अदालत बुला लिया। उसने कहा, मुझे माफ़ कर दो मोमना, मैंने खुद अपना घर बर्बाद कर लिया। मैं यही चाहती थी कि वो हकीकत पहचान ले। इस हाल में देखकर मेरे दिल को सुकून मिला। मेरे इंतकाम की बस यही आदत थी। वो बोला, एक मौका दे दो वरना तबाह हो जाऊंगा। मैंने कहा, नहीं, अब फैसला अदालत ही करेगी। वो खामोशी से वहाँ से चला गया। शिकस्ता मैं उस घर में वापस नहीं जाना चाहती थी जहाँ इंसान की कोई कदर ना हो। वहाँ बहू नहीं, सिर्फ नौकरानी चाहिए थी। कुछ दिन बाद अदालत ने मेरे हक में फैसला दिया। ये बाब हमेशा के लिए बंद हो गया। मेरे वालिदैन ने तब से सुकून का सांस लिया। अम्मी अबू अफसरदा थे और फूफो भी खामोश रहती थी कि इतने बड़े लोगों में शादी अच्छी नहीं होती। नाजरीन, आपको ये कहानी कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को शेयर और लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ।